नाज़रीन ग्रामी, मुसलमानों से पहले दुनिया में दो बड़ी मजहबी ताकतें थीं, यहूदी और ईसाई। ये दोनों जाहिल भी थे, जालिम भी, शिद्दत पसंद भी और नाफरमान भी। यरूशलेम के रबियों ने ज्यूरी बना रखी थी। ये ज्यूरी दुनिया की हर नई चीज, नई इजाद और नई सोच को खिलाफ मजहब करार दे देती थी। ज्यूरी तौरात की कोई आयत तिलावत करती और नए ख्याल, नई सोच और नई चीज देने वाले को सलीब पर चढ़ा दिया जाता था। ये लोग अंबिया तक को नहीं बख्शते थे। ये उन्हें आरे से चीर देते थे और ये उन्हें गारों में बंद करके भूखा प्यासा मार देते थे। ये उस जुल्म का जवाब हमेशा तौरात से निकालते थे। ये लोग इस कदर बेलचक, सख्त और तंग नजर थे कि इन्होंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर तौहीन मजहब का इल्जाम लगाया और रोमी गवर्नर को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पर चढ़ाने पर मजबूर कर दिया। आप ईसाइयों को भी देखिए। ईसाइयत यहूदियों के जबर, जुल्म, अदम बर्दाश्त और जहालत का रद्द अमल थी। ये लोग फांसियां चढ़ते, सलीबें उठाते, कोड़े खाते और जेलें बर्दाश्त करते हुए आगे बढ़े और आहिस्ता आहिस्ता दुनिया की बड़ी मजहबी ताकत बन गए। मगर फिर ये भी यरूशलेम के रब्बी बन गए और पोप ने वो इख्तियारात हासिल कर लिए जो यरूशलेम के रब्बी ज्यूरी को हासिल थे। चर्च 19वीं सदी तक इतना मजबूत था कि ये आम लोगों के खाने पीने, रहने सहने और लिबास तक का फैसला करता था। काफी मुसलमानों की दरियाफ्त थी। ये मशरूब इथियोपिया में दरियाफ्त हुआ, मक्का पहुंचा, खाना काबा के सामने दुनिया की पहली कॉफी शॉप बनी और काफी सूफी ड्रिंक या मुस्लिम ड्रिंक मशहूर हो गई। पोप ने मुसलमानों की वजह से इस काफी को हराम करार दे दिया। काफी सन 1500 ईस्वी तक ईसाई दुनिया में हराम और ममनुआ रही। यहां तक कि 1500 ईस्वी में पोप ने काफी का पहला घूंट भरा और इसे जायज करार दे दिया। टाई मुसलमानों की इजाद थी। ये कर्तबा शहर में ज़रियाब कुर्तबी ने इजाद की। खलीफा का स्टाफ टाई बांधता था। पादरियों ने टाई पर पाबंदी लगा दी। ये टाई को कर्तबा की मुनासबत से करतूबी कहते थे। आज भी फ्रेंच जुबान और आधे स्पेन में टाई को करतूबी कहा जाता है। चर्च ने टाई को हलाल कैसे करार दिया, ये भी एक अलग कहानी है। ईसाई पादरी भी यहूदी रबियों की तरह नई रिसर्च, नई इजादात और नई सोच के खिलाफ थे। ये भी इंजील की आयात तिलावत करते थे, आयात की अपनी मर्जी की तावील बयान करते थे और साइंसदानों को फांसी चढ़ा देते थे। आप इस ज़मन में निकोलस कूपरनिकस की मिसाल ले लीजिए। कूपरनिकस इल्म हियत और रियाजी का माहिर था। उसने 1520 ईस्वी में सूरज और जमीन के रिश्ते पर किताब लिखी। उसने किताब में इंकिशाफ किया कि जमीन सूरज के गिर्द चक्कर लगाती है। वो चर्च के इख्तियारात से वाकिफ था, चुनाचे उसने किताब पर अपना नाम नहीं लिखा। पादरियों ने किताब को खिलाफ मजहब करार दे दिया। पादरियों का कहना था कि इंजील में लिखा है कि सूरज जमीन के गिर्द घूमता है, चुनाचे ये नई थ्योरी इंजील से मुतसादिम है। मुसन्निफ के खिलाफ सजाए मौत का हुक्म आ गया। चर्च कूपरनिकस से 22 साल तक ये पूछता रहा, ये किताब तुमने लिखी, और कूपरनिकस इनकार करता रहा। यहां तक कि 1543 में जब उसकी मौत का वक्त आ गया तो उसने अपना जुर्म भी मान लिया और किताब पर अपना नाम भी तहरीर कर दिया। चर्च ने किताब बैन कर दी। फ्लोरेंस के साइंसदान गैलीलियो ने 1632 ईस्वी में इंकिशाफ किया कि सिर्फ जमीन नहीं बल्कि बाकी सयारे भी सूरज के गिर्द घूम रहे हैं। चर्च ने गैलीलियो को भी काफिर करार दे दिया। गैलीलियो की किताब भी जब्त हुई। 8 माह मुकदमा चला और आखिर में गैलीलियो को मौत या माफी का ऑप्शन दिया गया। गैलीलियो अपनी थ्योरी से तायब हुआ और चर्च से माफी मांग ली। पादरियों ने उसे उसके फार्म हाउस में नजरबंद कर दिया। वो 1642 ईस्वी में उस फार्म हाउस में फौत हो गया, मगर उसका जुर्म माफ ना हुआ। पादरियों ने उसके जनाजे की इजाजत ना दी। यूं गैलीलियो को जनाजे के बगैर गुमनाम कब्र में दफन कर दिया गया। इस वाक़े के 350 साल बाद पोप जॉन पॉल ने 1992 में एतराफ किया कि गैलीलियो के साथ नाइंसाफी हुई। गैलीलियो के बाद गियोर्डानो ब्रूनो ने जमीन की साख्त पर काम शुरू किया। चर्च के हुक्म पर लोगों ने उसे जिंदा जला दिया। आप अगर कभी ऑक्सफोर्ड जाएं, आपको वहां बिशप निकोलस रेडली और बिशप ह्यूग लेमर की यादगार मिलेगी। ये दोनों चर्च के रिवायती तरीकाकार से इख्तिलाफ रखते थे, चुनाचे दोनों को ऑक्सफोर्ड के चौक में जिंदा जला दिया गया। ये ईसाइयों का इल्म, साइंस और जिद्दत के बारे में रवैया था। ये चंद मिसालें हैं। तारीख ऐसे सैकड़ों वाकयात से भरी पड़ी है। इस्लाम यहूदियत और ईसाइयत से बिल्कुल बरक्स था। ये रोशन ख्याल भी था, ये खुला डुल्ला भी था, ये नए और जदीद ख्यालात को कबूल भी करता था। ये इल्म दोस्त भी था, ये अमली भी था और ये बर्दाश्त भी रखता था। इस्लाम का दिल कितना बड़ा था, आप इसका अंदाजा यरूशलेम की फतह से लगा लीजिए। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो यरूशलेम की फतह पर बैतुल मक़दस गए और आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने चर्च में नमाज अदा करने से इनकार कर दिया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो का कहना था कि मैंने अगर एक चर्च में नमाज पढ़ ली तो मुसलमान तमाम कलीसाओं को मस्जिदें बना देंगे। मुसलमानों ने सैकड़ों साइंसदान, फलसफी और फकीह पैदा किए। मोहम्मद इब्ने मूसा अल खारजमी ने 810 ईस्वी से 820 ईस्वी के दरमियान अलजबरा की बुनियाद रखी। साबित बिन किरा ने 880 ईस्वी में शुमारियात का इल्म मुतारिफ करवाया।
ابن الحیثم نے 1010 عیسوی میں روشنی اور علم بصارت پر کام کیا۔ یونانوی فلاسفر اور مذہب یہ کہتا تھا کہ ہماری آنکھ میں روشنی ہوتی ہے، یہ روشنی آنکھ سے نکل کر اشیاء پر پڑتی ہے۔ ابن الحیثم نے یہ فلسفہ مسترد کر دیا۔ اس نے ثابت کیا کہ روشنی باہر سے ہماری آنکھوں میں داخل ہوتی ہے، ہماری آنکھ کے پیچھے پردہ ہے جس پر تمام مناظر منعکس ہوتے ہیں۔ ابن الحیثم نے 1000 سال قبل کتاب المناظر کے نام سے کتاب لکھی۔ ابن الحیثم کے اس فلسفے پر بعد ازاں کیمرہ ایجاد ہوا، اینک بنی اور آنکھوں کا علاج شروع ہوا۔ ابو ریحان البیرونی نے 1020 عیسوی میں ریاضی، تاریخ اور جغرافیے پر کام کیا۔ اس نے زاویے کو 3 برابر حصوں میں تقسیم کیا اور زمین کا محیط نکالنے کا طریقہ ایجاد کیا۔ ابو القاسم الزاروی نے 980 عیسوی میں زخم بھرنے اور سرجری کے جدید علم کی بنیاد رکھی۔ اس نے ادویات کا پہلا انسائکلوپیڈیا بھی مرتب کیا۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ پہلے مسلم مفکر تھے جنہوں نے دنیا کو بجٹ کا تصور دیا۔ علم کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، دنیاوی علم اور دینی علم۔ اس فلسفے کے بانی بھی امام غزالی تھے۔ بو علی سینا نے 11ویں صدی عیسوی میں طب کی بنیاد رکھی اور کتاب الشفاء کے نام سے طب پر حیرت انگیز کتاب لکھی۔ یہ 18 جلدوں پر مشتمل تھی اور امیر تیمور کے پوتے الغ بیگ نے 1429 میں سمرقند میں دنیا کی پہلی جدید ترین رصدگاہ تعمیر کرائی۔ اس نے سورج کے گرد زمین کے چکر کا دورانیہ نکالا۔ یہ سب نئے علوم تھے، یہ تمام فلسفے نئی سوچ تھے، یہ سائنس کی بنیاد تھے اور یہ مسلمان مفکرین سائنس کے ان علوم کے بانی تھے جن کی چوٹی پر آج یورپ کی ساری ترقی بیٹھی ہے۔ مسلمان فقہ کے علم کے بھی بانی تھے۔ اسلام دنیا کا پہلا مذہب تھا جس نے اجتہاد کی بنیاد رکھی۔ اجتہاد اتنا بڑا علم، اتنی بڑی عدالت تھا کہ اس کے ذریعے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے مصیبت کے زمانے میں چوروں کی وہ سزا تک معطل کر دی جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دیا تھا۔ یہ سب مسلمانوں کا کمال تھا اور ان کے کمالات کے دوران کسی شخص، کسی مسلم ریاست نے بو علی سینا کے خلاف مقدمہ درج کیا، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کو پتھر مارے اور نہ ہی البیرونی، ابن الحیثم، ثابت بن قرہ اور الخوارزمی کو زندہ جلایا۔ اسلامی معاشرے نے نہ صرف ان تمام سکالرز کو تسلیم کیا بلکہ مسلمان آج تک ان پر فخر بھی کرتے ہیں۔ ناظرین گرامی، آپ کسی دن ٹھنڈے دماغ سے یہودیت، عیسائیت اور اسلام کی فکری، سائنسی اور نظریاتی تاریخ کا مطالعہ کریں۔ آپ اسلام کو دنیا کا جدید ترین، وسیع القلب اور سائنسی مذہب پائیں گے۔ ایک ایسا مذہب جو فتح مکہ کے بعد ابو سفیان اور ہندا تک کو معاف کر دیتا ہے، جو جھوٹے نبی مسیلمہ کذاب کے پیروکاروں کو بھی قتل نہیں کرتا اور جو یونان کے فلسفیوں اور شام کے عیسائیوں سے معاشرت کا سبق سیکھتے ہوئے نہیں ہچکچاتا۔ آپ مذہبی اور معاشرتی تاریخ کا تھوڑا سا مطالعہ کریں گے تو آپ یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ ہم جہاں سن 1000 عیسوی میں تھے، یہودی اور عیسائی آج وہاں ہیں۔ آپ اسلام کو دنیا کا جدید ترین، وسیع القلب اور سائنسی مذہب پائیں گے۔ ایک ایسا مذہب جو فتح مکہ کے بعد ابو سفیان اور ہندا تک کو معاف کر دیتا ہے، جو جھوٹے نبی مسیلمہ کذاب کے پیروکاروں کو بھی قتل نہیں کرتا اور جو یونان کے فلسفیوں اور شام کے عیسائیوں سے معاشرت کا سبق سیکھتے ہوئے نہیں ہچکچاتا۔ آپ مذہبی اور معاشرتی تاریخ کا تھوڑا سا مطالعہ کریں گے تو آپ یہ جان کر حیران رہ جائیں گے کہ ہم جہاں سن 1000 عیسوی میں تھے، یہودی اور عیسائی آج وہاں ہیں۔ یہ آج البیرونی، ابن الحیثم، بو علی سینا اور غزالی کے گھٹنے چھو رہے ہیں، اور جہاں یہودی اور عیسائی صلیب کے واقعے سے سن 1600 عیسوی تک تھے، ہم آج وہاں کھڑے ہیں۔ یہودی اور عیسائی آج ثابت بن قرہ کو علم کا محسن قرار دے رہے ہیں، جبکہ ہم مسلمان اسلامی معاشرے میں نئی بات کرنے والوں، سائنس اور ٹیکنالوجی اور علم کی بات کرنے والوں اور برداشت اور تحقیق کی بات کرنے والوں کے ساتھ وہ سلوک کر رہے ہیں جو کبھی پادریوں نے گلیلیو، کوپرنیکس اور برونو کے ساتھ کیا تھا۔ آپ تاریخ کا المیہ دیکھیے، آج یہودی اور عیسائی علم، ٹیکنالوجی اور معیشت میں مسلمان ہو چکے ہیں، جبکہ ہم مسلمان سفر طے کرتے کرتے معیشت، ٹیکنالوجی اور علم میں وہاں پہنچ گئے ہیں جہاں 500، 1000 اور 2000 سال پہلے عیسائی اور یہودی تھے۔ یہ آگے دوڑ رہے ہیں اور ہم نے پیچھے کی طرف دوڑ لگا رکھی ہے۔ میں سمجھتا ہوں اسلام 2 ہیں۔ ایک وہ اسلام جو خلفائے راشدین کا اسلام تھا، جو الخوارزمی، ابن سینا، البیرونی، امام غزالی، ابن الحیثم، ابن خلدون، ابن کثیر اور ثابت بن قرہ کا اسلام تھا، اور دوسرا وہ اسلام جو داعش کا اسلام ہے۔ ایسا اسلام جو اپنے علاوہ دوسرے مسلمانوں کو بھی مسلمان نہیں سمجھتا، جس میں شیعہ سنیوں کو کافر سمجھتے ہیں اور سنی شیعوں کو، اور جس میں وہابی کی جنت اور ہے اور بریلوی کی بہشت دوسری، اور میں درمیان میں کنفیوز کھڑا ہوں۔ میں لوگوں سے پوچھ رہا ہوں میں کس اسلام کی طرف جاؤں، میں کسے اپنا مذہب مانوں۔ ناظرین گرامی، مجھے پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کی سمجھ میں آ چکی ہوگی۔ ویڈیو سمجھ آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی کیجئے، اور ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔